नीयत शोक बर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं। आज देखा है तुझको देर के बाद, आज का दिन गुजर न जाए कहीं। ना मिला कर उदास लोगों से, हुस्न तेरा बिखर न जाए कहीं। आरज़ू है कि तू यहाँ आए और फिर उम्र भर न जाए कहीं। जी जलाता हूँ और सोचता हूँ, रायगा ये हुनर न जाए कहीं। आओ कुछ देर रो ही ले नासिर, फिर ये दरिया उतर न जाए कहीं। मैं उसके इश्क में हल हो गया हूँ, अधूरा था मुकम्मल हो गया हूँ। लौट के नहीं आता कभी जो, मैं वो गुज़रा हुआ पल हो गया हूँ। बहुत ताख़ीर से पाया है दिल को, मैं अपने सब्र का फल हो गया हूँ। हुई है इश्क में मात जब से, उदासी तेरा आंचल हो गया हूँ। नहीं जिसके कोई जज्बे न मंजिल, मैं वो भटका मुसाफिर हो गया हूँ। नरेश ये उसकी इनायत है मुझ पर, नरेश ये उसकी इनायत है मुझ पर। समंदर था मैं अब साहिल हो गया हूँ। ये जो कहते हैं उसे भूल जाओ, वो कोई ख्वाब नहीं कि भूल जाओ। ये जो कहते हैं उससे मत मिलो, वो कोई अनजान नहीं कि ना मिलो। ये जो कहते हैं उसे मत सोचो, वो कोई ख्वाहिश नहीं कि ना सोचो। ये जो कहते हैं वो नहीं तुम्हारी, मैं उसका हूँ ये इन्हें बोलो। ये जो कहते हैं वो बेवफा है, वो वक्त नहीं कि बेवफा हो। ये जो कहते हैं वो नहीं मिलेगी, वो दुआ है, उसे कबूल होना ही पड़ेगा। ये जो पूछते हैं वो कौन है, वो दर्द के बाद का सुकून है, वो हार के बाद की जीत है। वो आंसू के बाद की मुस्कुराहट है, वो जिंदगी है, वो जान है। वो दुआ में है, वो ख्याल में, वही दिल में है, वो दिमाग में। वो मिली तो सब मिला, वो नहीं तो कुछ नहीं। यानी उसके होने से खुशहाल हूँ मैं, और वो ना मिली तो कोई हाल नहीं। खुदावंदा तेरी मर्ज़ी तू जो भी इम्तिहान ले ले, नहीं हम जानते जिनको उन्हीं का हम सफ़र कर दे। जो इस जीवन से प्यारे हों उन्हें हमसे जुदा कर दे। तेरी मर्ज़ी खुदावंदा, तू चाहे आग पानी हो, तू चाहे बर्फ़ जलती हो, तू चाहे फूल चुभते हों, तू चाहे खार खुशबू दें। जिसे चाहे बता दे तू मोहब्बत किसको कहते हैं, जिसे चाहे सिखा दे तू इबादत किसको कहते हैं। जिसे चाहे मिला दे तू, जिसे चाहे जुदा कर दे। वो जिसने गम ना देखे हों उसे गम आशना कर दे। तेरी मर्ज़ी तू बिन मांगे सभी कुछ ही अता कर दे। तेरी मर्ज़ी खुदावंदा तू चाहे सब फना कर दे। मोहब्बत कर नहीं सकते अदावत क्या करोगे तुम, हमारी बेवफाई की शिकायत क्या करोगे तुम। मेरे अश्कों ने सेंचा था तुम्हारे दिल के सब्ज़े को, उसे ठुकरा दिया तुमने सखावत क्या करोगे तुम। तुम्हें तो चाहिए ऊंची हवेली रेशमी कपड़े, मैं एक मज़दूर हूँ मुझसे मोहब्बत क्या करोगे तुम। हकीकत तो ये है कि एक बीमारी मोहब्बत से निगाहें फेर लेते हो, हयादत क्या करोगे तुम। तुम्हारा था तुम्हारा हूँ तुम्हारा ही रहूँगा मैं, न होगी मेरी यादों से फरागत क्या करोगे तुम। अरे अभी तो गमों की बरसात बाकी है, एक शख्स ही रूठा है सारी कायनात बाकी है। जीत कब की हो गई है हमारे नाम, अब तो फ़कत उस बेवफा की मात बाकी है। अरे अभी मत चढ़ाना तख्ते दार पे मुझको, अभी मुझ नाचीज़ की एक मुलाकात बाकी है। कहाना कि मत उठाओ मुझे सजदे से, मेरी अपने रब से आखिरी बात बाकी है। नज़र उठा के तेरे दर पे आए बैठे हैं, नज़र उठा के तेरे दर पे आए बैठे हैं। तेरी मोहब्बत में खुदा को भुलाए बैठे हैं,
تیرے ہوتے ہوئے دنیا سے دل لگے کیسے، تیرے ہوتے ہوئے دنیا سے دل لگے کیسے، دل تو ایک ہے جو تجھ سے لگائے بیٹھے ہیں، ایک فقط تجھے منانے کی خاطر، ایک فقط تجھے منانے کی خاطر ہم باقی سب کو اٹھائے بیٹھے ہیں، تیری گلی سے ہم جیسوں کو فیض ملتا ہے، تیری گلی سے ہم جیسوں کو فیض ملتا ہے، ہم اس درگاہ پہ دیا جلائے بیٹھے ہیں۔ گلشن آرا میری دوسری نظم جس کا عنوان ہے گروی۔ کبھی کبھی زندگی میں ہم کسی کو زندگی جتنا اہم بنا لیتے ہیں جو ہمارے لیے سب رشتوں سے پہلے ہوتا ہے، جس کے پاس ہم نے اپنی سانسیں، اپنی سوچیں اور اپنے فیصلے گروی رکھ دیتے ہیں، اور ایک دن ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص خائن تھا، اور جب ہم اپنی ذات کو اس سے آزاد کروانا چاہتے ہیں تو ہماری امانت لوٹانے سے پہلے وہ ہماری سانسوں، سوچوں اور فیصلوں میں اپنی مرضی سے کٹوتی کرتا ہے، پھر ہمیں ہماری ذات، ہمارا وجود ہمیں واپس لوٹا دیتا ہے، لیکن تب وہ خالی وجود ہمارے لیے بیکار ہوتا ہے، وہ اپنا حسن، اپنی سچائی اور سب سے بڑھ کر اپنا اعتماد کھو چکا ہوتا ہے، اور اس نقصان کے بعد ہماری زندگی ہم جیتے تو ہیں لیکن جو جیسے جینا ایک رسم ہو، محض ایک رسم۔ شکریہ۔ کیوں تو اچھا لگتا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے تجھ میں کیا کیا دیکھا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے، اور موسم خوشبو باد صبا چاند شفق اور تاروں میں، موسم خوشبو باد صبا چاند شفق اور تاروں میں، کون تمہارے جیسا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے، کل میں نے اس کو لکھا تھا کچھ ملنے کی تدبیر کرو، اس نے لکھ کر بھیجا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے، یا تو اپنے دل کی مانو یا پھر دنیا والوں کی، ارے یا تو اپنے دل کی مانو یا پھر دنیا والوں کی، مشورہ اس کا اچھا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے، کیوں تو اچھا لگتا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے۔ تم میری آنکھ کے تیور نہ بھلا پاؤ گے، تم میری آنکھ کے تیور نہ بھلا پاؤ گے، انکہی بات کو سمجھو گے تو یاد آؤں گا، ہم نے خوشیوں کی طرح دکھ بھی اکٹھے دیکھے، ہم نے خوشیوں کی طرح دکھ بھی اکٹھے دیکھے، صفائے زیست کو پلٹو گے تو یاد آؤں گا، اس جدائی میں تم اندر سے بکھر جاؤ گے، اس جدائی میں تم اندر سے بکھر جاؤ گے، کسی معذور کو دیکھو گے تو یاد آؤں گا، اسی انداز میں ہوتے تھے مخاطب مجھ سے، اسی انداز میں ہوتے تھے مخاطب مجھ سے، خط کسی اور کو لکھو گے تو یاد آؤں گا۔